Thank you.
तैयार कराया यूसुफ ने उनके लिए उनके सामान को, तो कहा ले आओ तुम मेरे पास अपने सौंपे हुए भाई को, क्या तुम नहीं देखते कि मैं पूरा पूरा ना देता हूं, यानी बदला देता हूं और मैं बेहतरीन मेहमान हुआ। बस अगर तुम नहीं लाओगे उसको मेरे पास तो तुम्हारे लिए मेरे पास कोई अनाज नहीं मिलेगा और न तुम मेरे करीब आओ। यूसुफ के भाई कहने लगे कि हम उसको अपने पास से लेने की ख्वाहिश करेंगे और यकीनन हम ऐसा करेंगे। और कहा यूसुफ ने अपने खादिमों से, रख दो उनकी जमा पूंजी उन्हीं के सामान में ताकि वो पहचान ले उसको जब लौट कर चले जाए अपने घर वालों की तरफ, ताकि वो दोबारा आ जाए। फिर जब लौट गए वो अपने वालिद के पास, कहने लगे ऐ हमारे अब्बा जान, हमसे अनाज रोक दिया गया है, लिहाजा भेजिए आप हमारे साथ हमारे भाई को ताकि हम अनाज ले आए और बेशक हम उसकी हिफाजत करेंगे। तो याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया क्या मैं तुम पर उसी तरह से भरोसा करूं जैसा कि तुम पर भरोसा कर चुका इसके भाई यूसुफ के बारे में इससे पहले। बस अल्लाह ही बेहतरीन मुहाफिज है और वही रहम करने वालों में सबसे ज्यादा रहम करने वाला है। और जब खोला उन्होंने अपना सामान तो पाया उन्होंने अपनी जमा पूंजी को कि उनकी तरफ लौटा दी गई, कहने लगे ऐ हमारे अब्बा जान हमें और क्या चाहिए, ये है हमारी जमा पूंजी जो हमारी तरफ लौटा दी गई है और अब हम अपने घर वालों के लिए अनाज ले आएंगे और हम अपने भाई की हिफाजत करेंगे और हम मजीद एक ऊंट के बोझ के बराबर गल्ला लेकर आएंगे, ये गल्ला तो बहुत थोड़ा है। याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया हरगिज नहीं भेजूंगा मैं यूसुफ को तुम्हारे साथ, हरगिज नहीं भेजूंगा मैं बिन्यामीन को तुम्हारे साथ जब तक कि तुम मुझे अल्लाह की कसम खाकर पुख्ता आहद न दे दो कि जरूर जरूर बिन्यामीन को मेरे पास लेकर आओगे। हाँ मगर ये और बात है कि तुम सब घेर लिए जाओ। पर जब उन्होंने अपने वालिद को पुख्ता आहद दे दिया तो याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो कुछ हम कह रहे हैं इस पर अल्लाह का साहब है और फरमाया है मेरे बेटो मत दाखिल होना तुम एक ही दरवाजे से और दाखिल होना अलग अलग दरवाजों से और मैं तुम्हें अल्लाह के तकदीर से बचा नहीं सकता कुछ भी, हुक्म तो बस अल्लाह ही का है, उसी पर मैंने भरोसा किया और उसी पर भरोसा करना चाहिए भरोसा करने वालों को। और जब दाखिल हुए यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई उसी तरह से जैसा कि उनको हुक्म दिया था उनके वालिद ने, याकूब अलैहिस्सलाम बचा नहीं सकते थे अल्लाह की तकदीर से कुछ भी। हाँ मगर एक ख्वाहिश थी जो याकूब अलैहिस्सलाम के दिल में थी जिसको उन्होंने पूरा किया और बेशक याकूब बड़े इल्म वाले थे, उसकी वजह से जो हमने इल्म दिया था उनको और लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। और जब वो दाखिल हुए यूसुफ के पास
دیا پیمانہ اپنے بھائی کے سامان، پھر اعلان کیا، ایک اعلان کرنے والے منادی نے، او قافلے والوں تم تو چور ہو، انہوں نے پلٹ کے کہا کہ تم کیا چیز گھوم پاتے ہو؟ درباریوں نے کہا ہم گھوم پا رہے ہیں شاہی پیمانہ، اور جو خود لے کر آئے گا اس کو ایک اونٹ کے بوجھ کے برابر اناج دیا جائے گا اور میں اس پر ضامن ہوں۔ یوسف کے بھائی کہنے لگے قسم اللہ کی تمہیں تو معلوم ہے کہ ہم اس ملک میں فساد مچانے کے لیے نہیں آئے اور نہ ہم کوئی چور ہیں۔ درباریوں نے کہا اچھا تو اس کی کیا سزا ہوگی اگر تم جھوٹ کہہ رہے ہو؟ انہوں نے کہا کہ اس کی سزا یہ ہے جس کے سامان میں وہ چوری کی چیز پائی جائے تو وہ خود اس کی سزا ہے۔ اسی طرح سے ہم سزا دیتے ہیں، بدلہ دیتے ہیں ظالموں کو۔ پھر شروع کروایا ان کے سامان کی تلاشی، اپنے بھائی کے سامان سے پہلے، پھر اس کو نکلوایا اپنے بھائی کے سامان میں سے۔ اسی طرح سے ہم نے تدبیر کی یوسف کے لیے، ورنہ یوسف اپنے بھائی کو روک نہیں سکتے تھے بادشاہ کے قانون میں، مگر جو اللہ چاہے ہم بلند کرتے ہیں درجات جس کے چاہے، اور ہر علم والے سے بڑھ کر علم والا ہے۔ یوسف کے بھائیوں نے کہا اگر اس نے چوری کی ہے تو اس سے پہلے اس کے بھائی نے بھی چوری کی تھی، بس چھپا دیا اس کو یوسف نے اپنے دل میں اور ان کے لیے ظاہر نہیں کیا اس کو، دل ہی دل میں کہا کہ تم ہی برے ہو مقام کے اعتبار سے، اور اللہ خوب جانتا ہے جو تم بیان کر رہے ہیں۔ یوسف کے بھائی کہنے لگے اے عزیز مصر، بے شک اس کے والد باپ بوڑھے عمر رسیدہ ہیں، لہذا آپ اس کی جگہ ہم میں کسی کو رکھ لیجئے، بے شک ہم آپ کو دیکھ رہے ہیں احسان کرنے والے۔ یوسف نے فرمایا اللہ کی پناہ کہ جس کے سامان میں ہم نے چوری کی چیز پائی ہے اس کے علاوہ کو ہم پکڑ، اس وقت تو ہم بڑے ظالم ہو جائیں گے۔ وجا اس وقت یوسف ہوا مدرسہ لو آنے کی سہارت ہوں وہ لہو ہم کے ہو، یہ سورہ یوسف ہے۔ آج سورہ یوسف کی آیت نمبر 58 سے لے کر آیت نمبر 180 تک پڑھی گئی۔ پرانے پاک میں سب سے زیادہ تفصیلی واقعہ حضرت یوسف علیہ السلام کا بیان کیا گیا ہے، ورنہ قرآن کوئی قصے کہانی کی کتاب نہیں ہے۔ البتہ ہدایت کے لیے، بصیرت کے لیے کبھی عبرتناک واقعات بھی بیان کیے جاتے ہیں۔ اللہ نے قرآن پاک میں انبیاء کرام اور ان کی امتوں کے واقعات بیان کیے، اور وہ سب عبرت کے لیے، ہدایت کے لیے۔ کوئی واقعہ تفصیل کے ساتھ اتنا بیان نہیں کیا جتنا حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ بڑی تفصیل سے بیان کیا، اور خود ہی فرمایا نحن نقص علیک من احسن القصص، ہم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے سامنے بہترین واقعہ بیان کر رہے ہیں۔ چنانچہ حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے کا ایک بڑا حصہ اس سے پہلے بیان کیا جا چکا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تین بیویاں تھیں، اور
اسماعیل علیہ السلام بیٹوں میں سب سے بڑے تھے، اور حضرت سارا جو دوسری بیوی تھی ان سے ایک بیٹے تھے حضرت اسحاق علیہ السلام، یہ بھی پیغمبر تھے. جب حضرت سارا کا انتقال ہوا تو ابراہیم علیہ السلام نے ایک اور نکاح کرنا قطورہ بنت مفتور سے جو عرب تھی، ان سے ابراہیم علیہ السلام کے 6 بیٹے پیدا ہوئے، زمران، یقصان، مدن، مدائن، اسیات اور سوق. یہ 6 بیٹے پیدا ہوئے. پہلے دو بیٹے تھے حضرت اسماعیل علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام، یہ دونوں پیغمبر ہوئے، اور باقی جو 6 بیٹے تھے ان میں سے کوئی پیغمبر تو نہیں ہوئے، البتہ ان کی اولاد میں پیغمبر ہوئے. جیسے حضرت شعیب علیہ السلام مدین کی اولاد میں سے، اور مدین حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے. یہ 6 بیٹے چھوٹے جو تھے ایک مرتبہ ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچے. ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے بڑی لمبی زندگی دی تھی، تورات میں ہے ابراہیم علیہ السلام کی عمر 175 سال کی ہوئی، اور دوسری روایت میں ہے 200 سال کی عمر ہوئی. تو یہ جو 6 بیٹے تھے حاضر ہوئے اور عرض کیا، بابا ہمارے دو بڑے بھائی تو پیغمبر ہیں اور ہم میں سے کوئی پیغمبر تو نہیں ہوا، لیکن ہمیں کوئی خاص دعا عطا فرمائی. ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، میرے بچوں جب بھی قحط پڑے اور تم اللہ سے رحمت کی بارش کی دعا کرو، اللہ تمہاری دعا کو رحمت کی بارش ضرور برسائے گا. اس لیے ان کو ابناؤ مائی سما کہا جاتا ہے، ابناؤ مائی سما. بہرحال یہ عربی میں آباد ہو گئے. بڑے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی 2 بیویاں ہوئیں اور 12 بیٹے ہوئے، ان میں سے بڑے بیٹے ہیں نابت، اور نابت ہی کی نسل میں آگے چل کر تقریباً 3000 سال کے بعد نابت ہی کی اولاد میں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے. اس لیے حضور کو بنی اسماعیل کہا جاتا ہے، حضور کا خاندان بنی اسماعیل کہا جاتا ہے، اسماعیل علیہ السلام کی اولاد. دوسرے بیٹے ابراہیم علیہ السلام کے ہیں اسحاق علیہ السلام. اسحاق علیہ السلام اخیر عمر میں نابینا ہو گئے تھے، آنکھوں میں کمزوری آ گئی تھی، نابینا ہو گئے تھے. حضرت شعیب علیہ السلام بھی لمبی عمر پہ، وہ بھی اخیر میں نابینا سے ہو گئے. حضرت اسحاق علیہ السلام کے 2 بیٹے عیس اور یعقوب، یہ دونوں ایک ہی حمل سے پیدا ہوئے. پہلے عیس پیدا ہوئے، پھر یعقوب پیدا ہوئے. تو یہ جڑواں تھے، اوڑے جوڑے ہیں جی، یہ جڑواں تھے. پہلے عیس پیدا ہوئے، پھر یعقوب، اسی لیے ان کا نام پڑ گیا یعقوب. یعقوب کے معنی تعاقب کرنے والا، پاٹ لا کرنے والا ہے جی. نام رکھا گیا اسرائیل. اسرائیل عبرانی زبان کا لفظ ہے، ایل کے معنی آتے ہیں اللہ، اور اسرا کے معنی ہیں عبد. اسرائیل کے معنی ہیں عبداللہ.
اللہ کا بندہ. دو نام ان کے قرآن میں بیان کیے یعقوب اور اسرائیل. کل طعام کان حلا لبنی اسرائیل الا ما حرم اسرائیل علی نفسه من قبل ان تنزل التورات الا ما حرم اسرائیل علی نفسه. اسرائیل یعقوب علیہ السلام کا نام, اور یعقوب علیہ السلام کی اولاد کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے. بنی اسرائیل, یاد رکھو اللہ ہر پیغمبر کو ایک دعا ایسی عطا فرماتا ہے جو ضرور قبول ہوگی. ایک دعا ہر نبی کو اللہ ایسی عطا فرماتا ہے جو ضرور قبول ہوگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر نبی نے وہ دعا استعمال کر لی, لیکن میں نے اس دعا کو آخرت کے لیے اٹھا رکھا ہے جو اپنی امت کے حق میں کروں گا. تو حضرت اسحاق علیہ السلام نے اپنے بچوں کو بلایا اور کہا بیٹو تم میرے پاس قربانی لے کر آؤ, میں اس کے حق میں وہ دعا کروں گا. خاص دعا, بڑے بیٹے جو تھے عیس شکاری تھے, وہ گئے اور ایک شکار مارا, اور جب گھر پہنچے پیش کرنے کے لیے تو والد موجود نہیں تھے, کہیں گئے تھے. وہ جانور رکھ دیا قربانی کا اور کسی کام سے چلے گئے. دیکھو باپ کو بڑے بیٹے سے بڑی محبت تھی اور ماں کو چھوٹے بیٹے سے بڑی محبت تھی. یعقوب علیہ السلام, ماں نے بلا کر کہا یعقوب ادھر آ, تیرے بابا نے کہا تھا جو بھی قربانی پیش کرے گا اس کو وہ خاص دعا دوں گا. تیرا بھائی قربانی کا جانور لا کے کھلا جگہ رکھا ہے, تو لے جا کے پیش کر دے, وہ دعا تجھے مل جائے. چنانچہ یعقوب علیہ السلام وہ جانور لے کر بابا کے پاس آئے, کہا بابا تم بولے تھے نا قربانی پیش کرے تو خاص دعا دے دو, یہ قربانی لے کر آیا ہوں میں. بابا خوش ہوئے, ان کو کیا معلوم چیٹنگ ہوئی ہے یہاں. جی بہرحال ہاتھ پکڑا, میدان میں باہر لائے شہر میں, ہاتھ اٹھا کر کے چلی دعائیں دی کہ اللہ اس کی نسلوں میں پیغمبر کا سلسلہ جاری کر رہا ہوں. بہت دعائیں دی, اور اس کے بعد جب دعا دے کر فارغ ہو گئے, یعقوب علیہ السلام تو ہٹ گئے وہاں سے, بڑے بھائی آئے, آ کر دیکھا ارے جانور رکھے گیا تھا قربانی کا, کیا ہوا؟ بہت تلاش کرے نہیں ملا. کسی نے بتایا وہ یعقوب لے کے بابا کے پاس گیا تھا اور بابا وہ دعا دے دی. اچھا میری قربانی کا جانور, بابا کے پاس گئے بابا, وہ میں قربانی کا جانور لایا تھا, وہ میں آپ سے دعا لینا چاہتا تھا. فرمایا بیٹے وہ تو یعقوب پیش کر چکا اور میں دعائیں دے چکا. فرمایا بابا اور ایک لوگ کیا قربانی کا جانور, مجھے بھی دعا دیجیے. پر میں بیٹے اب تو ہو گیا, اب تو یعقوب کو دعا دے چکا. بہرحال بڑے بھائی کو بڑا غصہ آیا, اچھا میرا جانور پیش کر کے دعا لے لیا اور میں محروم رہ گیا, آپ تو یعقوب کو نہیں چھوڑتا. ماں کو پتا چلا, ماں نے یعقوب کو بلا کہا یعقوب یہ بڑا بھائی بہت غصے میں ہے, تو یہاں سے بھاگ جا, ماموں کے یہاں چلے جا. چنانچہ یعقوب علیہ السلام وہاں سے بھاگ کر ماموں کے یہاں چلے گئے. ان کا ماموں ابھی کافر تھا لیکن اپنے بستی کا سردار تھا, بڑا سردار. ماموں کے یہاں پہنچے اور پھر اپنے حالات بیان کیے. ماموں نے کہا مانجے کوئی بات نہیں, یہ میری بکریاں ہیں,
रोजाना चराते जा। अगर तू बकरियां चराएगा, मेरी दो बेटियां हैं, दो बेटियों में से एक का निकाह तेरे साथ कर दो। उनका अच्छी बात, बकरियां चराते थे, मामू की दो बेटियां थी, बड़ी का नाम था लिया या लग्या और छोटी का नाम था राही। दोनों भी बड़ी खूबसूरत थी, लेकिन छोटी को अल्लाह ने बड़ा हुस्न अता फरमाया और बड़ी जो थी वो भी हसीन थी, लेकिन उतनी हसीन नहीं थी जितनी छोटी थी। अब याकूब का दिल तो छोटी पर आया। मामू ने कहा, बेटे ठीक है, तू बकरियां चला मेरे पास, मैं दो में से एक का निकाह तुझसे कर दो। और उनका मामू, छोटी देना पड़ेगी, देखो अब तू फिक्र मत कर, निकाह हो गया। शबे दुपाह में जब पहुंचे तो देखा बड़ी है वहां मौजूद। उनका मामू, तुम चैटिंग कर दिए, चीटिंग कर दिए। मामू ने कहा, नहीं बेटे ये थी, ये गलत फहमी हुई। उन्होंने बोले, मामू छोटी दे दो, बोले थे ना, बोले तो इंतजार कर, छोटी भी तेरे निकाह में दे दो। उस जमाने में उनकी शरीयत में दो बहनों से निकाह हलाल था, लेकिन हमारी शरीयत हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत में दो बहनों को निकाह में जमा करना हराम किया गया। चौथे पारे की आखिरी आयत, उसमें अल्लाह ने फरमाया, दो बहनों को निकाह में जमा करना हराम है। हाँ, एक मर गई तो फिर साली से निकाह कर सकते हैं, एक को तलाक दे दी, इद्दत गुजरने के बाद फिर साली से निकाह हो सकता है, लेकिन दोनों का एक साथ नहीं हो सकता, हराम। लेकिन पिछली शरीयत में जायज था, याद रखो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की शरीयत में जायज, लेकिन हमारी शरीयत में उसको मंसूख कर दिया गया, यानी वो हुक्म खत्म कर दिया गया। बहरहाल बड़ी से निकाह हुआ, मामू ने एक खादिमा भी दे दी साथ में, एक माँ भी, बल्हा। खैर, कुछ अरसे के बाद छोटी से भी निकाह कर दिया, राहील से, और उसकी खिदमत के लिए बांगी और दे दी, जुल्फा दो बांगी। अब हजरत याकूब अलैहिस्सलाम एक जमाने तक रहे वहां अपने मामू के यहां, यहां तक के बड़ी को औलाद हुई, बड़ी को छह बेटे पैदा हुए, बड़ी बीवी को यहूदा, शमाऊन, रूबील, रबालो, यशजर और लावी। ये लावी के नस्ल में पैदा हुए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, मूसा बिन इमरान बिन यसहर बिन लावी बिन याकूब अलैहिस्सलाम। छह बेटे पैदा हुए बड़ी बीवी से। अच्छा जी, छोटी बीवी से 11 साल तक औलाद नहीं थी, तो वहां के काफिर ताना देने लगे कि देखो हमारी देवी ने बदुआ दे दी, इनको औलाद नहीं हो रही। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम बहुत दुआ करते, यहां तक अल्लाह ने दुआ सुन ली और अल्लाह में एक बेटा था फरमा, निहायत हसीन खूबसूरत, नाम रखा यूसुफ। ये थे यूसुफ अलैहिस्सलाम, 11 साल के बाद पैदा हुए, ये भी अल्लाह की कुदरत की निशानी, देर आए दुरुस्त आए। और उसके बाद थे अल्लाह ने और एक बेटा दिया राहील को, बिन्यामीन, यूसुफ अलैहिस्सलाम के और एक भाई अकीती, बिन्यामीन। बिन्यामीन क्यों नाम रखा गया? बिन्यामीन के माना इब्रानी में आते हैं मां बरेसो बच्चा, मां बरेसो बच्चा,
यानी इस बच्चे की डिलीवरी में मां का इंतकाल हो गया। बिन्यामीन जब पैदा हुए तो इनकी अम्मा राहील का इंतकाल हो गया, इसलिए बच्चे का नाम रखा गया बिन्यामीन, मां मरे तो बच्चा। अच्छा जी, इसी तरह से दो बांदियों से दो दो बेटे पैदा हुए, दान तफ्तार जा आशिर, अब टोटल कितने हो गए, छः और दो आठ और चार बारह, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयां हो गए ग्यारह। हकीकी भाई इसमें से एक बिन्यामीन और सौतेले दस, सौतेले भाई बड़े थे और बिन्यामीन ये छोटा था। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को वालिद से बड़ी मोहब्बत थी, इसलिए बड़े सौतेले भाइयों को हसद पैदा हुआ कि बाबा हमार को भी चाहकर यूसुफ को बहुत चाह रहे, लिहाजा यूसुफ के खिलाफ उन्होंने साजिश की, बाबा से किसी तरह से लेकर गए और ले जाकर कुएं में डाल दिया। तीन दिन तक यूसुफ अलैहिस्सलाम कुएं में रहे और चौथे दिन एक काफिला जो मिस्र जा रहा था रास्ता भटककर यहां पर पहुंचा, पानी लाने वाला कुएं पे पहुंचकर डोल रस्सी डाल दिया। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने वो रस्सी डोल पकड़ लिया, बैठ गए, सात साल की उम्र थी यूसुफ अलैहिस्सलाम। उस सखे ने जब डोल खींचा, एक खूबसूरत हसीन बच्चा उसने देखा तो बड़ा खुश हुआ, काला या बुशरा हाजा गुलाम, कहने लगा वाह वाह खुशी की बात, इतना प्यारा बच्चा। अब दिल में हिसाब मार रहा हूं, इसको ले जाके बाजार में बेचा तो बहुत पैसे आएंगे, वह असर छुपा लिया और उन्होंने सामान्य तिजारत समझ के। अच्छा जी, बहरहाल वो वहां से लेकर आए यूसुफ को मिस्र में और मिस्र के बाजार में ले जाकर बिठा दिया। हमारे पास बैल बाजार था तो पहले जमाने में बांदी और गुलाम यानी इंसानों का बाजार लगता था, लोग नौकरान के वास्ते पैसे देके खरीदते थे। अच्छा जी, अब जब पता चला मिस्र वालों को कि हुसैन गुलाम बिकने के लिए आया है, हरे की तमन्ना भी काश ये गुलाम मैं खरीद, लेकिन बेचने वालों ने इतनी बड़ी कीमत लगाई कि किसी की मजाल नहीं हुई खरीदने की। कीमत लगाई क्या, के तराजू के एक पर्दे में यूसुफ को बिठाया जाए और दूसरे पर्दे में वजन के बराबर सोना रखा जाए, फिर सोना निकाल के यूसुफ के वजन के बराबर चांदी रखी जाए, फिर चांदी निकाल के यूसुफ के वजन के बराबर मुश्क रखा जाए, फिर मुश्क निकाल कर यूसुफ के वजन के बराबर रेशम रखा जाए। इतनी कीमत यूसुफ की, कोई खरीदने वाला नहीं है। मुल्क मिस्र का जो वजीर खजाना था जिसे अजीज मिस्र कहा जाता था, उसको पता चला, वो बाजार में आया, यूसुफ को देखा तो अल्लाह ने उसको बड़ी बसीरत से नवाजा था, उसने उतनी कीमत देकर यूसुफ को खरीदा और यूसुफ को लेकर घर आया और अपनी बीवी जुलेखा से कहने लगा, وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته اكرمي مثواه عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا। बीवी से कहा, देखे मैं इसको खरीद कर लाया हूं, ये घर में कामकाज के लिए है, लेकिन आम नौकरों की तरह से मत समझना, इसको इज्जत से रखना। वकाल लजिश तराहु मिन मिस्र लिमराती अकरीमी ब
اسی طرح ہم نے یوسف کو اس وزیر کے گھر تک پہنچا دیا. یہ ہماری تدبیر تھی. یوسف ہے ناز و نعمت میں جوان ہو گئے. پہلے حسین بلا کی خوبصورتی حضور نے فرمایا میں نے شب معراج میں تیسرے آسمان پہ یوسف علیہ السلام سے ملاقات کی تو میں نے دیکھا اللہ میں پوری دنیا کا آدھا حسن یوسف علیہ السلام کو عطا فرما ہے. حسن کے دو حصے کیے جائیں تو ایک حصے میں پوری دنیا کے حسین و خوبصورت اور ایک حصہ یوسف علیہ السلام کو عطا فرما. کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کو اتنا حسن عطا فرمایا اور ایسے ہی ان کی دادی جان کو اللہ تعالیٰ نے حسن عطا فرمایا. پردادی حضرت سارا بھی ایسی حسین و خوبصورت تھی. حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ نے بہت حسن عطا فرمایا. جوان ہو گئے. جوانی ایک ایسی چیز ہے نا کہ اللہ تعالی چہرے پہ ایک نور عطا فرماتا ہے. جوانی میں چہرے پہ ایک نور کا ہوتا ہے کتنا جی کالا رنگ ہے کلر اس کا رنگ ہے تو پیسے واپس اتنا پکے کلر کا بھی ہے لیکن جوان جب ہوتا ہے نا ایک عجیب حسن اور نورانیت اس کے چہرے پہ ہوتی ہے. اس لیے مسلمانوں اپنے بچوں کی شادیاں نا جوان ہوتی فوراً کر دو. ہمارا بچہ پڑھ رہا جی ابھی رشتے برابر نہیں آ رہی تھی ایسا لڑکے میں دانتے دانتے سے بڈھا کر دیتے اس کو بعد میں شادی کرتے اس کی آدھی زندگی تو چلی گئی اب آدھی زندگی رہی گئی کیا ساتھ مزے اڑائے گا زندگی. اس لیے بچے جوان ہوتے ان کا نکاح کر غریبی ہوں گی تو کیا ہوا نکاح کر دو اللہ اس کے ذریعے سے اللہ تمہیں مالدار کر دے. تمہارا بچہ کما رہا نہیں کچھ نہیں کیا ہو صاحب نہیں کما رہا کیسا نہیں انہیں ہوگا دلیندر لیکن شادی کرو تو بیوی آئیں گی قسمت والی بچے ہوں گے قسمت والے آپ سب کی روزی اللہ اس کو دیں. وہ کیسے کہ راشن کی دکان میں جاتے تھیلی لے کے کارڈ بتاتے تو انہیں کیا کرتا اس کا بھی دیتا اور اس کے بیوی کا بھی بچے کا بھی سب کا اسی ایک ہی تھیلی میں ڈالتا ہوں. پہلے ایک کا ملتا تھا اب تھیلی میں اس کا بھی اس کے بیوی کا بھی بچوں کا بھی ایک تھیلی میں لے جاتا. بس یوں سمجھ لو نکاح کے بعد اولاد ہونے کے بعد سب کی روزی تمہاری ہی کمائی میں آ جاتی ہے. وہ تمہاری پوری نہیں ہوتی وہ سب کی ہوتی لیکن تھی بھی تمہارے پاس ہے. اس لیے اللہ نے فرمایا نکاح کر لو بے نکاحوں کا نکاح کر دیا کرو. ایک صحابی ہے اوقاف حضور نے فرمایا اوقاف تم نے نکاح کیا ایسولا نہیں کیا گیا ابھی تک کیوں تمہارے پاس مال نہیں ہے کہ حضور ہے پھر کیوں نہیں کیا. کہنے کہ حضور بس یوں ہی آپ نے فرما ہوگا تم تو شیطان کے بھائی ہو
जवान होकर शादी नहीं कराना, वो शैतान का भाई है। क्यों बोले तो शैतान उसको उचकाता है और वो अगो कामों में लग जाता है, बुराई के रास्ते पे चला जाता है। इसलिए वक्त जल्दी निकाह करो। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जब जवान हो गए तो अल्लाह ताला ने उनको पैगंबरी अता फरमाई। जो जिसके घर में थे उसने जब नजर उठाकर यूसुफ को देखा, बस जी उसमें हलचल पैदा हो गई और वो यूसुफ पे आशिक हो गई। रास्ते तलाश करने लगी बहाने गुनाह के लिए। आखिर एक दिन सात दरवाजे बंद कर दिए और यूसुफ को गुनाह की दावत दी। कहने लगी है तलक यूसुफ, मेरी ख्वाहिश पूरी कर। आपने फरमा महाज अल्लाह इन्नहु रब्बी अरसला मसवाय इन्नहु ला युफलिहु ज़ालिमून। फरमाया अल्लाह की पना, तू मेरे आका की अमानत है, मैं अपने आका की अमानत में खयानत नहीं करता और खयानत करने वाले कभी कामयाब नहीं होते। यूसुफ वहां से दौड़े वस्तबतल बाबा दरवाजे की तरफ भागे। दरवाजा खुलते ही वहां पर आका को पाया। औरत ने इल्जाम लगाया कि इसमें तुम्हारी बीवी के साथ बुरी नीयत, यूसुफ में पढ़ना हरगिज नहीं, इसी ने मुझे फुसलाया था। बहरहाल एक मासूम बच्चे ने गवाही की यूसुफ अलैहिस्सलाम की पाकदामनी। बहरहाल यूसुफ अलैहिस्सलाम का जुलेखा का जो चला किस्सा, गांव में बोमाबोम हो गई। मंत्रियों की औरतें कहने लगी के अजीज मिस्री की बीवी क्या बदजौफ है, अपने गुलाम से इश्क लड़ा रही है, कोई लेवल वाला नहीं मिला था आपका पसंद है। इमरातुल अजीज तुराविदु फताहा अन नफ्सिही कद शगफहा हुब्बा। इश्क में मुब्तला हो गई गुलाम के दिल में। कहने लगी वो गुलाम कैसा होगा, एक नजर हमको भी मिल जाए। बहरहाल सुलेखा ने सुना ये औरतें कमबख्त मेरे बारे में बोमा बोम कर रही। अच्छा उनको बताती हूँ मैं यूसुफ कैसा है। فَلَمَّا سَمِعَتْ بِمَكْرِهِنَّ أَرْسَلَتْ إِلَيْهِنَّ وَأَعْتَدَتْ لَهُنَّ مُتَّكَأً وَآتَتْ كُلَّ وَاحِدَةٍ مِنْهُنَّ سِكِّينًا وَقَالَتْ اخْرُجْ عَلَيْهِنَّ فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. الله زلیخا نے دعوت کی پورے متریاں کی عورتوں کو گو تکیے لگا دیے پھل سامنے رکھ دیے ٹوکریوں میں چھری دے دی ہر ایک کو खुद पर उठाओ खाओ काट के खुद खाओ। अब मैं फिर रन पे आ गई और ना खाते कम बातें ज्यादा यानी अब फल ले रही थी काट रही थी बातें कर रही थी खा रही थी। जब मजलिस रन पे आ गई जुलेखा ने आवाज दी यूसुफ बरा में आओ। यूसुफ समझे कुछ तो भी काम को बुलानी होगी। चुनाचे यूसुफ जैसी अंदर दाखिल हुए औरतों के हाथों में फल और चुड़िया है। जब यूसुफ को देखा फलम्मा रअइनहु अकबरनहु जब देखा यूसुफ को इतना हसी हैरान रह गई। वक़्तअन अयदियहुन होश नहीं रहा और छुरी से फल काटा ना तो वो फल के साथ साथ अपने हाथों पे चुड़िया चल गई। लहू नहान है खून बह रहा है लेकिन यूसुफ को देखती कि देखती रह गई अपने हाथों को काट डाला। बशरा कहने लगी अरे कोई इंसान नहीं है, इन हाजा इल्ला मलकुन करीम।
ये कोई बुजुर्ग फरिश्ता है, अभी आसमान से उतरा है। दुलखा को मौका मिल गया, कहने लगी हाजल्लज़ी लुमतुन्ननी फी, यही वो किनानी गुलाम है जिसके बारे में तू मुझे ताना दे रही थी, देख लिया ना, एक नजर में तुम जो है होश को बैठी और अपने हाथों को देखो फल कट गए, तुम्हारे हाथ भी कट गए। कटे बोले तो हाथ कट के झड़े नहीं थे, यानी छुरी चल गई थी, खून हो रहा था, होश नहीं था। ज़ुलैखा ने कहा हाज़र लज़ी लुमतुन्ननी फी, ओ बेगमाते मिस्र, यही तो है मेरा वो गुलाम यूसुफ, तो एक नजर देख सको, देखिए अपने होश को बैठी, मैं कैसा कर रही हूं कि दिल पे कलीजे में कितना बड़ा पत्थर रखी होगी, ऐसा बर्दाश्त करनी होगी मैं, लेकिन ये मेरी बात नहीं मान रहा, अब तुम समझाओ इसको। पूरे औरतों ने कहा यूसुफ अपनी मालिका की बात मान लो ना, क्या होना तुम्हारा, हर नेमत यहां मौजूद है। मालिका जवान है, खूबसूरत है, कहते ही पूरे मिस्र में सबसे खूबसूरत औरत की ज़ुलैखा, शाही घराने की थी, लेकिन बात यह थी कि उसका जो शौहर था उसकी ख्वाहिश पूरी नहीं कर सकता, कहते वो नामर्द था, अब वो चुप चाहे चल रहा था, तेरी भी चुप मेरी भी चुप, इज्जत के वास्ते बर्दाश्त कर गए, लेकिन जब उसकी निगाह यूसुफ पे पड़ी उसकी ख्वाहिश जाग गई, तो बेचारी मजबूर थी। बहरहाल हराम तो हराम ही होता है, खुशी से करे तो भी हराम, मजबूरी से करे तो भी हराम, हराम हराम है, याद रखो। लेकिन अल्लाह ने अपने पैगंबर की हिफाजत फरमाई है, पैगंबर मासूम होते हैं, महफूज होते हैं, अल्लाह खुद उनकी हिफाजत फरमाते हैं। बहरहाल यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया हरगिज नहीं, मैं इसकी बात कभी नहीं मानूंगा, क्योंकि मेरे आका की अमानत है, मैं अमानत में खयानत नहीं कर सकता। ज़ुलैखा को और चिढ़ हो गई, कहने लगी अच्छा अगर ये मेरी बात नहीं माना इसको जेल में डाल के सड़ा दूं मैं, क्योंकि जेल का इंचार्ज भी इसका ही शौहर था, जेल के तमाम इंतजाम इसके शौहर के पास थे, वो खाता भी इसके पास ही था। ज़ुलैखा ने धमकी दी, देख यूसुफ मेरी बात मान, नहीं तो जेल में जा, जेल में रहना पड़ेगा, पूरे ऐश और इज्जत खत्म हो जाएगी। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने दुआ की قَالَ رَبِّ السِّجْنُ أَحَبُّ إِلَيَّ مِمَّا يَدْعُونَنِي إِلَيْهِ, परवरदिगार जिस गुनाह की ये दावत तेरी औरतें, इससे बेहतर तो जेल खाना है, दुनिया की तकलीफ बर्दाश्त कर लो, लेकिन गुनाह में मुब्तला हुआ आखिरत की तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर सकता, आखिरत का अज़ाब बड़ा शदीद है। अच्छा बहरहाल अजीज मिस्र ने और उसके लोगों ने महसूस किया कि पूरे गांव में गुमागुम हो गई है, क्या करना, यूसुफ को कुछ दिन जेल में डाला, चुनाचे कुछ दिन के लिए यूसुफ को जेल में डाला गया। अच्छा यफार भी नहीं फटे, मुकदमा भी दायर नहीं हुआ, यूसुफ को जेल में डाला गया, 5 साल तक जेल में रहे, 5 साल कोई दादो फरियाद नहीं। ज़ुलैखा जेल खाने आती थी, कहती थी यूसुफ अभी मेरी बात मान ले, तुझे जेल से निकालूंगी, यूसुफ कहते हरगिज नहीं। ज़ुलैखा को बड़ा गुस्सा, ये अजीब है, मैं इसे आजादी देना चाहती हूँ और ये है कि जेल खाने को पसंद कर रहा है, कहती ऐसे नहीं मानेगा, और जलाब को हुक्म देती कि इसको कोड़े मारो। यूसुफ अलैहिस्सलाम को बांध दिया जाता उनके हाथों में जंजीरें डालकर, पीठ पे कोड़े मारे जाते, बेकसूर। ज़ुलैखा कहती और जोर से मार, कहती यूसुफ अभी मान जा, यूसुफ कहते हरगिज़ नहीं, ये दुनिया की तकलीफ आखिरत के अजाब के मुकाबले में ये बहुत थोड़ी, 5 साल गुजर गए कोई दादो फरियाद। अच्छा बादशाह वक्त तो कोई इत्तला नहीं इसकी, ये परधारे चला कभी है, हाँ जी
फिर एक केस आया, बादशाह को खत्म करने के लिए उसके दुश्मनों ने बवर्ची और साफी को रिश्वत देकर कहा तुम बादशाह को जहर दे दो। चुनाचे उन्होंने बादशाह को जहर देने की तैयारी की, बवर्ची तो तैयार हो गया, लेकिन साफी कहने लगा मेरे भाई मैं तो नहीं दे सकता। बवर्ची ने खाने में जहर दे दिया, खाने का वफद आया, बादशाह के सामने पेश किया गया। साफी से रहा नहीं गया, उसने कहा बादशाह खाना नको खाओ, इसमें जहर है। बवर्ची ने देखा रही मेरा रास पास करा, उसने चिड़ के कहा बादशाह शराब नको पियो, इसमें जहर है। बादशाह ने साफी से कहे ये शराब तू पी, उसने उठा के पी लिया, कुछ भी नहीं हुआ। अब बादशाह ने बवर्ची से कहा खाना खा, उसने कहा हट मैं नहीं खाता। एक खाना एक जानवर को खिलाया गया, खाते उन्हें मर गया। बादशाह ने हुक्म दिया दोनों को फांसी दी जाए, कहा 3 दिन इनको जेल में डाल दो और तहकीक करो असल मुजरिम कौन। चुनाचे वो जेल में आए, वदखला माहु सिजन फतयान, दो नौजवान यूसुफ अलैहिस्सलाम के जेल में आए और उन्होंने ख्वाब देखा। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ताबीर बयान की कि एक को फांसी दी जाएगी, दूसरा रिहा होकर बादशाह के पास फिर से ड्यूटी पे जाएगा। अब वाकईतन एक को फांसी दी गई जो बवर्ची था, और साथी उसको ड्यूटी बाहर किया गया। जाते जाते उन्हें बोला हजरत मैं जा रहा हूँ बादशाह की खिदमत में, कुछ काम है तो बोलो। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया जरा अपने आँखा से मेरा तज़किरा करना, एक बेकसूर जेल में पड़ा हुआ है 5 साल से, कोई दादो फरियाद नहीं है। वज़कुर इंदा रब्बिक, अपने आँखा से मेरा तज़किरा करना। अल्लाह की शान देखो, वो बादशाह के पास आया ड्यूटी पे, लेकिन यूसुफ का तज़किरा करना ही भूल गया। वो कमबख्त ऐसा भूला 7 साल तक उसको याद किया, 7 साल तक। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम और 7 साल जेल में रहे, 5 साल वो और 7 साल ये, 12 साल जेल में रहे। उसके बाद फिर ये हुआ कि बादशाह ने खुद ख्वाब देखा और बहुत परेशान कौन था, हम उसकी तफसीलात बयान कर चुके। दरबारियों से कहा बादशाह ने कि मैं ऐसा ख्वाब देखा हूँ, इसकी ताबीर बदलाओ। दरबार का हेड ऐसे खाबा अवगढ़ हमार को नहीं मालूम ताबीर, तो वो साथी को याद आए। वो दगरा बादा हो माते हूँ आना हो नब्दी हो बाहुसी लो, क्या बादशाह ये ख्वाब की ताबीर मैं बोलता हूँ। तेरे क्या मन, कहा एक बहुत बड़ा आदमी जेल में है, बहुत ताबीर का बयान करने वाला, जरा मेरे को भेज के तो देखो जेल खाने में, मैं ताबीर मालूम करके आता। चुनाचे बादशाह के हुक्म से जेल खाना पहुंचा, यूसुफ अलैहिस्सलाम मायूस बैठे 12 साल से जेल में, कोई दादो फरियाद नहीं। गया कांधे पे हाथ रखा, यूसुफ अय्युहस सिद्दीक أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف. يوسف ایک خواب لے کے آیا، ہم اس کی تعبیر بیان کرو۔ اب ہمارے ذہن تھا قوم ایک نکالے کھنکھن لے جاؤ بیٹے، ہم بخت 7 سال بھولا، آپ سے کو یاد آ رہا ہو؟ لیکن وہ تو پیغمبر تھے، پیغمبر بہت شفیق بڑے مہربان ہوتے، बड़े नरम दिल होते, कुछ शिकायत नहीं। आप सुना फौरन ताबीर बयान की। हमारे आका फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह रहम करे यूसुफ अलैहि सलाम, उनकी जगह मैं होना था, मैं कंडीशन रखता मेरे को जेल से निकाले तो ताबीर दे दो, नहीं तो नहीं देता। लेकिन यूसुफ अलैहि सलाम ताबीर भी दिए, तदबीर भी बताए कि 14 साल आएंगे, 7 साल खूब बारिश होंगी, खूब अनाज उगेगा, उसके बाद 7 साल आएंगे तहत पड़ेगा दुष्काल,
آسمان سے خطرہ پانی کا نہیں برسے گا، زمین سے ایک دانہ اناج کا نہیں اگے گا. تو پہلے 7 سال میں اتنا اناج پیدا کرنا کہ 14 سال کام آئے، اور بیج برن کو باقی رکھنا، 14 سال کے بعد خوب بارشیں ہوں گی، خوب اناج اگے گا. تو یہ 14 سال بڑے مشکل کے آنے والے. خواب کی تعبیر لے کر جب قاصد آیا، بادشاہ کو سنایا، بادشاہ نے کہا اوہ اتنا بڑا عالم، اور جیل میں عالم کو جیل میں ڈالنے بیٹھے یہ سمجھا جا کے وہ ڈرتا ہے ہم کو. بہرحال اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں کو کچھ زیادہ ہی آزماتا ہے، اللہ کے محبوب بندوں پر آزمائش آتی، قربانیوں سے درجات بڑھتے ہیں. ہم پھگڑ میں درجات بڑے ہو جائیں گے سوچتے ہیں، نہ، قربانیوں کے بعد ہی اللہ تعالیٰ درجات کو بلند کرتا. حضرت یوسف علیہ السلام کو جب جو ہے قاصد پہنچا کہ بادشاہ تمہارے کو یاد کر رہا، چلو یوسف علیہ السلام آنا ہی نہیں، اور کہا ہٹ، میں نہیں نکلتا جیل خانے سے، ارجعی الی ربک فاسألہ ما بال النسوة اللاتی قطعن ایدیہن. جا اپنے بادشاہ سے پوچھ وہ عورتوں کا کیا حال ہے جنہوں نے اپنے ہاتھوں کو کاٹ ڈالا تھا، ابھی میرے پہ الزام لگاتی ہیں یا نہیں، ذرا وہ کیس پھر سے جو ہے ٹیبل پہ لاؤ لو نا وہ فائل. جب قاصد واپس آیا، بادشاہ نے کہا کیا ہوا ہے؟ جی انہوں بڑے کو کیا ہے کہ وہ پرانا کیس جو ہے فائل دبے والی ہے، ادھر ٹیبل پہ اور لاؤ بولے ہو، کیا ہے وہ عورتوں کا معاملہ. اور بادشاہ نے کہا جب پورے عورتوں کو گرفتار کر کے لاؤ، زلیخا سمیت پوری منتریا کی عورتیں گرفتار کر کے دربار میں لائی گئی. بادشاہ نے پوچھا ما خطبکن قلتا اذ راوتتن یوسف عن نفسہ، کیا حال ہے تمہارا جب تم نے یوسف کو گھسلایا تھا؟ عورتیں کام بھی کہنے لگی بادشاہ ما علمنا علیہ من سوء، یوسف کے بارے میں ہم کوئی گناہ جانتی نہیں، یوسف تو باپار دامن ہے. زلیخا کے بڑی کہا الان حسحس الحق انا راوتتہ عن نفسہ فاستعصم. بادشاہ جب راز فاش ہو گیا تو میں اعتراف جرم کرتی ہوں، یوسف پاک دامن ہے، میں گنہ گار تھا. یوسف علیہ السلام سے پوچھا گیا اتنا پرسندر کرنے کی کیا ضرورت تھی، اتنا جو ہے وہ راز جب دب گیا تھا دوبارہ لانے کیا ضرورت تھی؟ تو آپ نے فرمایا ذالک لیعلم انی لم اخنہ بالغیب وان اللہ لا یہدی کید الخائنین. میں یہ ظاہر کرنا چاہتا تھا کہ عزیز مصر کو بھی پتا چلے کہ میں نے اس کے غائبانے میں اس کی امانت میں خیانت نہیں کی ہے. جبریل امین آئے یوسف بہت پاک دامن پڑ رہے ہیں، کیا اس وقت بھی خیانت نہیں کی تھی جبکہ تمہارے دل میں اس کا خیال آیا تھا؟ وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا أَنْ رَأَى بُرْهَانَ رَبِّهِ. زلیخا نے یوسف کا ارادہ کر لیا پختہ، لیکن یوسف کے دل میں بھی اس کا ارادہ آ گیا، جیسے روزے دار کے دل میں پانی پینے کا خیال آ گیا. تو وہ خیال گناہ تھوڑی ہے. بہرحال یوسف سے جبرائیل نے کہا کیوں یوسف بہت پاکدامن جھاڑ رہا بنی، کیا اس وقت بھی خیانت نہیں ہوئی جب تم نے ارادہ کیا؟ یوسف نے فرمایا وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربی ان ربی غفور رحیم. میں اپنے نفس کی برات نہیں کرتا، نفس تو برا پر گناہ پر ابھارنے والا ہے، مگر جس پر میرا رب رحم کرے وہی بچ سکتا ہے. میرا رب بڑا معاف کرنے والا، بڑا رحم کرنے والا.
बहरहाल जब क्लियर हो गया, क्लीन चिट मिल गई, बादशाह ने कहा अब बुला के लाओ। यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए बादशाह ने जोड़ा भेजा शाही फिलत, कहा यूसुफ बादशाह ने बुलाया है आप नहा लीजिए, ये शाही जोड़ा पहन लीजिए। चुनाचे यूसुफ अलैहिस्सलाम ने हुस्न किया, शाही जोड़ा पहना, फिलत कहते हैं शाही जोड़ा, बादशाह का तोहफा, पहने, खुशबू लगाई। जब जेल से जाने लगे, खैजा पकड़ लिया कि हजरत हम आपको छोड़ के जाने क्या, अबे रिहाई मिलनी जा रहा हजरत हम आपको छोड़ के। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने हाथ उठाए, पूरे कैदियों की भी दुआ मांगी और उसके बाद तसल्ली दी और बाहर निकलते निकलते जेल खाने के दरवाजे पे लिख दिया, ये जेल खाना क्या है, ये जिंदों का कब्रस्तान है, जेल खाना जिंदों का कब्रस्तान है और दोस्तों का इम्तिहान है, दुश्मनों की खुशी का सामान है। ये दोस्तों परेशान हो जाते हैं, दुश्मन खुश होते हैं, ऐसा अंदर करा के नहीं बैठे को। बादशाह के दरबार में आए, बादशाह 70 जुबाने जानता था, 70 जुबानों का माहिर था बादशाह, इतना खबीर। यूसुफ अलैहि सलाम आए और सलाम किया अरबी जुबान में, दरबार में दाखिल होकर बादशाह को दुआ दी इब्रानी जुबान में। इत्तेफाकन बादशाह ये 2 जुबाने नहीं जानता, 70 जुबाने जानने वाला ये 2 जुबाने नहीं जानता। तो उसने ताजुब से पूछा कि पहली जुबान कौन सी थी, दूसरी कौन सी थी। आपने फरमाया पहली जुबान मेरे चचा इस्माइल अलैहिस्सलाम की जुबान अरबी थी और दूसरी मेरे बाबा मेरे दादा की जुबान इब्रानी जुबान थी। अच्छा बड़ा मुतासिर हुआ, अच्छा ने कहा लाओ रे एक कुर्सी अलग से लाओ, एक कुर्सी स्पेशल मंगाई, बिठाया और गुफ्तगु शुरू। फलम्मा कल्लमहु قال انك اليوم لدينا مكين امين। आज तो बड़े आफिसत वाले और बड़े मौजूद मुकर्रम है मेरे नसी। फिर कहा कि आपने जो ताबीर बयान की, मैं चाहता हूं आपके मुंह से मेरा ख्वाब भी मैं सुनूं और ताबीर भी सुनूं। आपका मौजदा था, आपने उसका ख्वाब तफसील से बयान किया, ताबीर भी बयान किया। बादशाह ने कहा यह 14 साल प्रोग्राम करीना कौन, उस जमाने में बेमाना थे करप्शन वाले, ये कौन करेंगे इंतजाम। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया قال اجعلني على خزائن الارض اني حفيظ عليم। बादशाह फिक्र ना करो, मेरे को वजीर खजाना बना दे, वित्त मंत्री बना दे, मैं सब देख ले लू। हाँ जी, लेकिन बादशाह बड़ा होशियार था, कितना भी खाबिर ढंग दे फौरन ओहदा मत दो, कोई मुदरिस कितना भी नया खाबिर ढंग दे उसे मदरसे के खजाने के चाबियां रखो दो। हाँ जी, उन्हें जब हाथ दिया ना तुम्हारे को छीक नहीं आएंगे फिर उसे आजमाओ। इतने काबिल थे लेकिन बादशाह ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को होता नहीं दिया। 1 साल तक अपना मेहमान रखा, खुशूसी मेहमान। 1 साल में आपके कैरेक्टर, आपकी अमाना दियानत को देखा, उसके बाद फिर बाजाबता आपके लिए ताज बनवाया और तख्त बनवाया और फिर जश्न ताजपोशी की। यूसुफ अलैहिस्सलाम को तख्त पर बिठाया, ताज पहनाया, कमर में तलवार लटकाई और कहा यूसुफ अब ये सारी हुकूमत मैं तुम्हारे हवाले करके मैं गोशा नशीन हो रहा हूं। बादशाह ने पूरी हुकूमत हवाले की और खुद गोशा नशीन हो गया। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने हुकूमत शुरू कर दी।
بادشاہ بن گئے، انتظامات کیے۔ اللہ کی شان دیکھو، زلیخا جو بوڑھی اور انبھی ہو گئی تھی، اپنے محل سے نکالی گئی اور اس کا شوہر عزیز مصر معزول کر دیا گیا، انہیں حیبت میں مر گیا، زلیخا بیوہ ہو گئی، روتی تھی، یوسف آئے یوسف آئے میرے یوسف، یہاں تک کہ بڑھاپا آ گیا، آنکھیں چلی گئی۔ ایک جھونپڑی میں جو ہے رہتی تھی، اس کا ایک گھر تھا، روزانہ اس کی پوجا کرتی، کہتی تھی میرے محبوب میں نے زندگی بھر تیری پرستش کی، میرے یوسف کو مجھ سے ملا دے۔ لیکن وہ تو جو ہے بے جان تھا، وہ کیا اس کی دعا سنتا۔ آخر ایک دن زلیخا کو بہت غصہ آیا اپنے معبود نے، اٹھا کے اس کو پٹکا ہے، اس کو گھوڑ دیا، کہا تو میرا معبود نہیں ہو سکتا، کہ میری یہ خواہش پوری نہیں کر سکا۔ پھر ہاتھ اٹھا کر دعا کی، اے یوسف کے خدا میں تجھ پر ایمان لاتی ہوں، تو میرے یوسف کو مجھ سے ملا دے۔ یوسف علیہ السلام دورے پہ نکلتے تھے، بڑے بڑے گودام بنا دیے تھے، کاشتکاروں کو بیج بھرم سب دیے تھے، کہا تم خوب کاشت کرو، جتنا رکھنا ہے کھانے کو رکھو، باقی حکومت کو جو ہے بیچ دو، ہم قیمت دیں گے۔ تو یوسف علیہ السلام جس گھوڑے پہ نکلتے تھے، فوج آگے آگے پیچھے، ہٹو بچو سرکار سے تری بلا رہے ہیں، آپ کا گھوڑا ہنہناتا تھا، دو میل تک آواز جاتی تھی، پورا گاؤں کے گاؤں دو راستے کے دونوں طرف آ کے کھڑے ہو جاتے تھے آپ کے دیدار کے لیے۔ اللہ نے پہلے تو حسن عطا فرمایا، پھر بادشاہ ہونے کا روح، اور پھر پیغمبر ہونے کا جلال، یعنی حسن کا روح، پھر بادشاہ ہونے کا روح، پھر پیغمبر ہونے کا جلال۔ کسی کی نظر یوسف کے چہرے پہ ٹکتی نہیں تھی، بس پڑتی ہی نظر جھک جاتی تھی۔ یوسف علیہ السلام گھوڑے پر گزرتے تھے، او جھٹوں بچوں، یہ زلیخا بڑھیا، یہ بھی جو ہے کسی کے سہارے پہنچ جاتی تھی، آواز دیتی یوسف یوسف، اتنے مجنے بھی اندھی بڑھی کی بات کون سنتا، مایوس ہو کر واپس آ جاتا۔ آخر اس نے اپنے بت کو توڑ ڈالا، اللہ پہ ایمان لائی۔ اب جو مجمع یوسف کے دیدار کے لیے کھڑا تھا، یہ بھی اندر چلی گئی، آواز دی تعریف اس اللہ کے لیے جس نے نافرمانی کی وجہ سے بادشاہوں کو غلام بنا دیا، اور فرما برداری کی وجہ سے غلاموں کو بادشاہ بنا دیا۔ اللہ نے ہوا کو حکم دیا کہ یوسف کے کان تک پہنچا آواز، جیسی کان تک آواز پہنچی، یوسف علیہ السلام نے گھوڑے کی لگام کھینچی، فوج ایک دم پلٹی، سرکار کیا بات ہے؟ پر میں دیکھو کوئی فریادی فریاد کر رہا ہے، اسے میرے سامنے لا۔ پھر کیا تھا، فوج نے فوراً پکڑ کے بڑھیا کو سامنے لایا، آپ نے فرما تم کون ہو اور کیا فریاد ہے؟ ان کا تم میرے کو نہیں پہچانتے، میں وہی ہوئی زلیخا، کون زلیخا، کون ہو کیا ہے؟ ان کا میں سب کے سامنے نہیں بولنا چاہتی، اکیلے میں بولنا چاہتی ہوں۔ آپ نے فرما خادموں سے اس کو میرے محل میں پہنچا، میں جب راؤنڈ مار کے پورا آ جاؤں گا نا، پھر اس کو پیش کرنا۔ جب وہاں پہنچے ہی، فرمایا وہ بڑھیا کو لاؤ، پیش کی گئی، فرمایا تم کون ہو اور کیا ہے؟ کہا نہیں پہچانا، میں وہی زلیخا ہوں، عزیز مصر کی بیوی۔ ارے یہ کیا بنا رکھا ہے؟ کہنے لگی میں آپ سے کوئی درخواست کرنا چاہتی ہوں۔ پوچھا کیا ہے؟ کہا پہلے وعدہ کرو میری درخواست پوری کرتے ہیں تو بتاتے ہیں، تو نہیں بتاتے۔ کہا تین درخواستیں ہیں میری۔ کیا ہے؟ کہا پہلی تو یہ ہے، اللہ سے میرے لیے دعا کرو، اللہ میری بینائی لوٹا دے، میرے کو پھر دیکھنا، کہ بلب جو شارٹ ہو گیا نا پھر سے آن ہونا، اللہ سے دعا مانگی، اللہ اس کی بینائی لوٹا دے۔ فوراً اس کی بینائی لوٹ گئی، تم بولیں گے ہٹ، ایسا کیسا ہوتا ہے بغیر آپریشن کے، جو تمہاری عقل میں نہ آئے، پیغمبر سے شادی ہو، اسی کو معجزہ کہتے ہیں۔
یہ معجزہ تھا یوسف علیہ السلام کا. دوسری درخواست کہنے لگی، دوسری درخواست یہ ہے، اللہ سے دعا کرو اللہ میری جوانی لوٹا دے. حالانکہ یاد رکھو جوانی چلے گئی نا دوبارہ نہیں آتی. یا لیت شباب یعود، بوڑھے کہتے ہیں کاش میری جوانی لوٹا دے. نہیں آتی. اب جوانی کے نخل مارنے کیا کرتے لوگ، کالی پالش مارتے. کیا بولتے اس کو، خضاب، کالی پالش. یاد رکھو کالا خضاب نہیں رہتا، پالش رہتی ہو. مطلب کالی مہندی کی، مہندی اگر ہے تو خضاب کہیں گے، مہندی کے بغیر ہے کیمیکل تو خضاب نہیں. اور دیکھو دنیا میں سب سے پہلے یہ کالی پالش کون کرا تھا، بالا کو فرعون نے کیا تھا. دنیا میں سب سے پہلا کالا خضاب کرنے والا فرعون تھا. تمہارا کرنے کا ہے تو مہندی کی کرو، لوگ لال ہری پیلی کرتے رہتے نا جی، بڈھے نہیں دکھنا. لیکن اور تو سمجھ جاتے مہندی لگا تو بڈھا چونگا، اتنا بھی چھپاتے چھپتی ہے. اچھا جی بڑھاپے میں دانتا چل جاتے، کیا کرتے چوکھٹا لگاتے اس کو، چوکڑا ہے چوکڑا، کتنا بھی لگاتے نا جب ہی معلوم ہوتا اوریجنل ڈپلیکیٹ میں پتہ جب ہی معلوم ہوتا. ایک صاحب میرپور جا کے بیٹھا دوا خانے میں، اور صاحب تمہارے دانتا گر گئے پورے، یہ کیا بولتے اس کو چوکڑا بٹھائیں گے. لے گئے ڈاکٹر، دیکھ کے بولا یہ کچھ بچے کچے جو ہے یہ نکال لیے تو پورا اچھا فٹ بیٹھ کا چوکڑا. اور ڈاکٹر صاحب میں بعد میں آتا ہوں، وہاں سے اٹھ گیا ہے چار سال سے گیا نہیں پھر. اب جو صاحب نے جا کے بٹھایا انہوں نے کیا بھی مساج دوا خانے سے کہیں گے بٹھا رہے تھے نا اچھا چوکڑا تمہارا، بولا میاں تم چوکڑا بٹھا دیتے ہیں اور میں جوش میں بیان کرا دوں چوکڑا اکھڑ کے سامنے کے منہ میں. جوش میں بیان کرا دوں یہ چوکڑا اکھڑ کے اس کے منہ میں کتنا کر سامنے والے. بولا رکھو میرے ذاتی جتنے بچے والے ہیں اتنے تو چاہیے. تو پہلے بوڑھے جو ہے نا بوجھڑے رہتے تھے، یہ کہ بوڑھا جو ہے بوجھڑا نہیں دکھ رہا، پورے ڈپلیکیٹ بٹھا دیے ہیں چوکڑے. یا لیت شباب یعود، بوڑا کہتا ہے کہا جوانی لوٹ، لیکن جوانی کبھی لوٹ کر نہیں آئے. تو زلیخا نے درخواست کی اللہ سے، دعا کرو اللہ میری جوانی لوٹ. آپ نے دعا مانگی، اللہ نے زلیخا کی جوانی لوٹا دی. ہاں جی ڈبل چانس دنیا میں ملا زلیخا کو، اللہ نے پھر جوان بنا دیا. پوچھا تیسری خواہش کا ہے، کہنے کی تیسری خواہش یہ ہے آپ میرے سے نکاح کر لیں. آپ نے ہاں یہ نہیں ہوتا. حضرت جبریل امین تشریف لائے، فرمایا یوسف، اللہ سلام کہتا ہے اور فرماتا ہے اس کی دو درخواست قبول کری، تیسری کیوں نہیں کرے، قبول کر لو نا. چنانچہ یوسف علیہ السلام نے زلیخا سے نکاح کیا. ہاں جی اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کو دو بیٹے، ایک بیٹی اتھا پر ہوئے. اب وہ زلیخا سے ہوئی کیا دوسری بیوی سے ہوئی، ہاں جی اللہ عالم بالصواب. یوسف علیہ السلام کو دو بیٹے ہوئے، بڑے بیٹے کا نام تھا ابراہیم، دوسرے بیٹے کا نام منشا، بیٹی کا نام بی بی رحمت. یہی بی بی رحمت ہے جو ایوب علیہ السلام کی بیوی بنی. بہرحال حضرت یوسف علیہ السلام اب مصر کے بادشاہ بنے ہوئے ہیں. ایک مرتبہ دربار میں بیٹھے ہیں، قحط پڑ گیا ہے، آپ نے اتنا اسٹاک کر لیا اناج کہ ملک والوں کو 14 سال کے لیے کافی ہو جائے،
और बच जाए। कहत पड़ गया मिस्र में अतराब के इलाकों में, जहां याकूब अलैहिस्सलाम रहते थे किनान में, वहां कहत पड़ गया। लोगों को पता चला कि मिस्र के बादशाह के पास आना बहुत, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ऐलान करवाया कि मेरी आवाम घबराने की जरूरत नहीं है, हमारे पास अनाज है, हम अनाज बेच रहे हैं, जिसको चाहिए पैसे दे दो अनाज ले लो। भुगट में भी दे सकते थे, लेकिन भुगट में दिए तो लोग मस्ती में आते, कुछ तो भी रहना उसकी कीमत नॉमिनल, आपने नॉमिनल कीमत मुकर्रर की। और अनाज कितना देते, एक ऊंट के ऊपर जितना अनाज ला सकते हैं उतना अनाज देते हैं। कितना आता अनाज एक ऊंट के ऊपर? 2 क्विंटल 10 किलो हिमलो गरीब, एक ऊंट के बोझ के बराबर अनाज देते थे, इससे ज्यादा नहीं देते थे। उतना खत्म होना फिर आना फिर देते थे उसे। ये खैर पड़ गया यूसुफ अलैहिस्सलाम के वतन में भी। उनके वालिद ने अपने बेटों को बुलाया, 10 जो सौतेले बेटे थे ना यूसुफ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाई, 10 बेटों को बुलाया और फरमाया मेरे बच्चों कुछ पैसे कुछ जेवर घर का ले जाओ, और मिस्र का बादशाह सुना बहुत नेक बादशाह है, अनाज दे रहा है, तुम अनाज लेकर आओ। उनको पता नहीं है उनका बेटा है, क्योंकि बाप बेटे जुदा हुए। इब्ने अब्बास फरमाते 40 साल तक पता ही नहीं चला। याकूब अलैहिस्सलाम रोते थे अपने बच्चे को याद करें, इतना रोए कि आंखें अंधी हो गई, आंखों की बिनाई चली गई। وَبَيَضَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ, गम की वजह से रोते रोते आगे चली गई। बहरहाल बुलाकर अरब ने बड़े 10 बेटों से कहा जो यूसुफ अलैहिस्सलाम के सौंपते थे कि बच्चों मिस्र जाओ अनाज लेकर आओ। अब वो चले कुछ जेवरात कुछ पैसे लेकर, गरीब लोग थे चरवाहे थे जनवरा चराते और उसी पर उनका गुजर बसर था। जब मिस्र में पहुंचे और दरबार में पहुंचकर यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास दरखास्त पेश करनी पड़ती, आपने सराय बनाई थी, मेहमानों को वहां रोकते थे बाहर, मुल्क से जो भी आए अनाज के लिए, और उसके बाद पैसे जमा करना, फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम इजाजत देते थे, फिर उनको अनाज दिया जाता था, हर एक को एक ऊंट के बोझ के बराबर हल्ला मिलता था। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम तख्त पे बैठे हुए हैं, ताज पहने हुए, दरबार भरा हुआ है, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई दाखिल हुए दरबार में। कौन से थे भाई? ये वही थे जिन्होंने यूसुफ को मारा था और कुएं में फेंक दिया था। 3 दिन तक यूसुफ अलैहिस्सलाम कुएं में, काफिले वालों ने निकाला, ये भाया तलाश करते वहां पहुंचे और यूसुफ के बारे में काफिले वालों से कहा, ये हमारा भागा हुआ चोर है, वापिस करो, हमारा गुलाम है ये। उन्होंने कहा ठीक है हमारे हाथ भेज दो। इन कमबख्तों ने अपने भाई का सौदा किया, वो शरऊहु बिसमनी बख्श دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين। 20 درهم में बेचा और फिर तकसीम करने लगे, हर एक को 2-2 आते ना, बड़े को दिया भैया तू भी ले, उन्होंने बोला हट हमारे को शर्म आना भाई, भाई को बेच के पैसे काटे। अल्लाह ने उसी के बारे में पढ़ा, وَكَانُوا فِيهِ مِنَ الزَّاهِدِينَ, और मैं कुछ ऐसी भी थी दुनिया से उनको कुछ लेना देना है, बस इतना चाहते थे यूसुफ को बाबा से दूर ही दूर करना, उनको पैसे लेने की जरूरत नहीं थी। बहरहाल
जिन्होंने यूसुफ को इतनी तकलीफ पहुंचाई, अल्लाह ऐसा वक्त लाया उन पर, आज मजबूर होकर यूसुफ के दरबार में आए हैं। वजा यखवत यूसुफा, और आए यूसुफ के भाई, वजा यखवत यूसुफा فدخلوا عليه, दरबार में दाखिल हुए, فعرفهم, यूसुफ ने तो उनको पहचान लिया, अरे दुश्मना, यूसुफ ने पहचान लिया, وهم له منكرون, लेकिन उन्होंने यूसुफ को नहीं पहचाना। इन्होंने पहचाना, उन्होंने क्यों नहीं पहचाना? इसलिए कि यूसुफ ने उनको बड़ी उम्र में देखा था। अब बड़ी उम्र में किसको देखा ना, अब मरने तक उसी जो है शेप में रहते, उन्हें उसमें बदलाव नहीं आता। और उन्होंने यूसुफ को बचपन में देखा था, 7 साल की उम्र में, 40 साल के बाद आप देख रहे हैं, क्या पहचान थी? जो 7 साल का बच्चा 40 साल के बाद मिले, पहचान देते, उसको दाढ़ी मुछा निकल जाते, उसकी कैफियत बदल जाती है नी, उसका डेढ़ डोल उसके जिस्मानिया नहीं पहचान सकते। अच्छा, दूसरी बात ये थी कि उनके वहमो गुमान भी नहीं था जिस भाई को 20 दिरहम में बेचा था, खाफेरे वाले के हाथ, वो तख्त ताज का मालिक बन गया, सोच भी नहीं सकते। इसलिए उन्होंने यूसुफ को नहीं पहचाना। وَجَاءَ إِخْوَةُ يُوسُفَ فَدَخَلُوا عَلَيْهِ, और आए यूसुफ के भाई, दरबार में दाखिल हुए, तो यूसुफ ने उनको पहचान लिया। وَهُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ, लेकिन उन्होंने यूसुफ नहीं पहचाना, आगे और अदब से खड़े हो गए, कहने लगे, जी सरकार, हम बहुत दूर से आए, परेशान हाल है, हम चरवाहे किनान के, पैगंबर की औलाद, लेकिन परेशान हाल है, कहर पड़ चुका है, बाल बच्चे वाले, हमने सुना आप अनाज दे रहे हैं, हम अनाज लेने के लिए आए। यूसुफ अलैहिस्सलाम को ख्याल आया था ये भाई थे, मगर और तहकीक करने के वास्ते उनसे सवाल शुरू कर दिए कि तुम वाकईतन मेरे मुल्क में अनाज के वास्ते आए हो या जासूसी करने के वास्ते आए? तुम तो जासूस मालूम होते हो। मैंने कहा, नहीं जी, हम जासूस नहीं हो सकते। क्यों? क्या हो, हम तो पैगंबर की औलाद है, हम जासूसी नहीं करें। माँ जी ना लिनू सीधा फिल्मा, आपके मुल्क में हम फसाद मचाने नहीं आए, खुद परेशान है, भूखे हैं। फरमाया, अच्छा ठीक है, तुम अगर सही कह रहे हो ना, मैं यकीन करना चाहता हूं। उनका बिल्कुल हम सही कह रहे हैं। फरमाया, अच्छा ठीक है भाई, इनको अनाज दे दो। जो उसका मुंतजिम था उसको हुक्म किया, इनको अनाज दे। उन्होंने पैसे दे दिए, जमा कर दिए, जेवरात दे दिए, और अनाज जो है हरे के नाम के थैले उन्होंने नामजद कर दिए। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने खास खादिमों को बुला के कहा, वो जो पैसे जेवरात दिए है ना, उनके थैले में अंदर छुपा के डाल दो, उनको पता नहीं चला। चुनाचे खुफिया तरीके से उनके पैसे, उनके जेवरात, उनके सामान में, गल्ले में डाल दिए, पहले चीखे पैक करके उनके जानवरों पे डाल दिए। अब वो मिलने के वास्ते आए, आखिरी सलाम करने के वास्ते, कहा, सरकार आपका बहुत एहसान होते, आपने बताया कि तुम सब भाई हो ना? कहने के, जी हम भाई। क्या इतने चाहिए क्या और भी है? इतने चाहिए क्या और भाई है? कहेंगे, जी हम 12 भाई थे। पूछा, तुम तो 10 दिख रहे, और कौन है? कहेंगे, जी एक तो छोटा है,
तो बाबा उसको काम ही नहीं भेजते। अरे हमारा छोटा भाई था अरे, उसका नाम था यूसुफ। अभी वो कहाँ है? कहने लगे जी बचपन में काम मरखा गया कि नहीं मारा। कितना गुस्सा था जी, आउट लिए मगर जाहिर नहीं किया, रासबाज हो जाता ना, बहुत आउट की। पर मैं अच्छा ठीक है, वो जो तुम्हारा और एक सौतेला भाई है आइंदा उसको मेरे पास जरूर ला, भाई की याद आ गई, क्या उसको जरूर ले गया। कहने के जी बाबा छोड़ते नहीं। तो यूसुफ के जाने के बाद बाबा उसको अपने पास रखते हैं, तसल्ली होती है बाबा को, सुनो छोड़ते नहीं। आपने फरमाया तुम सच कह रहे हो या झूठ कह रहे हो, जब तक अपने उस भाई को नहीं लाते तो मैं तुम्हारी तरजीह नहीं करता। वो भाई को लाए तो ही मेरे पास आना, वरना मेरे पास न तुमको अनाज मिलेगा दोबारा और न मेरे मुल्क के सरहद में दाखिल होना। कहने लगे जी सनुरा विद्वान अबा हो, हम उसके बाबा से ख्वाहिश करी थी और लाने की कोशिश जरूर करी। आपने फरमा चुका, अल्लाह ने उस वाक़े को बयान किया, फरमाया वलम्मा जहाज़हुम बिजहाज़िहिम, जब उनका सामान तैयार करवाया, قال اتوني باخ لكم من ابيكم, उनसे फरमाया तुम अपने सौतेले भाई को लेकर आना। अला तरौन अन्नी उफिल कैला, नहीं देख रहे हो मैं अनाज पूरा पूरा तुमको दे रहा हूं, वो आना खैरुल मुंजिली, और मैं बेहतरीन मेहमान नवाज हूं, लिहाजा अपने उस सौतेले भाई को जरूर ला। فَإِن لَّمْ تَأْتُونِي بِهِ فَلَا كَيْلَ لَكُمْ عِندِي وَلَا تَقْرَبُونِ, अगर तुम उस भाई को नहीं लाए ना मेरे पास तुम्हारे लिए कोई अनाज नहीं है और तुम मेरे करीब भी नहीं आ। قَالُوا سَنُرَاوِدُ عَنْهُ أَبَاهُ وَإِنَّا لَفَاعِلُونَ, कहने लगे जी कोशिश करेंगे उनके बाबा से कैसा भी मटार किया है लाने की कोशिश करेंगे और जरूर करेंगे। وَقَالَ لِفِتْيَانِهِ, इधर यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने खादिमों से कहा कि जमालू बिज़ाअतहुम फी रिहालिहिम, उनके जो जमा पूंजी है ना उनके सामान में रखो, लअल्लहुम यअरिफूनहा इज़ा तलबू इला अहलिहिम, ताकि जाने के बाद उनको पता चले और उसके बाद फिर लअल्लहुम यरजिऊन, दोबारा फिर आ जाए। बहरहाल अब ये चले और बाबा के पास जब पहुंचे तो बाबा से कहने लगे बाबा अब हमको गल्ला नहीं मिलने वाला। बाबा ने कहा क्यों है? कहा बाबा वो बादशाह बोला हमारे को हमारे छोटे भाई को जरूर लाओ। आपको बड़ा गुस्सा है हाँ, उसे कैसा मालूम तुम्हारा हर एक भाई है? कहने लगे बाबा उसने हमसे हमारी जुबान में बात करा, हमारी जुबान में, और हमसे कहा तुम जासूस होने का नहीं, हम पैगंबर के औलाद, उसी में बात पे बात चली और भाई का जिक्र आ गया। याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा मैं तो हरगिज नहीं भेजूंगा उसको। कहने लगे बाबा नहीं भेजे तो अनाज नहीं मिलता, कहा मैं नहीं जानता। कहा बाबा भरोसा करो हमारे ऊपर। कहा तुम्हारे पे भरोसा कराना, यूसुफ के बारे में भरोसा करा था तुम मुझे धोखा दे दिया, अब क्या गारंटी है कि बिन्यामीन के साथ भी वैसा नहीं होगा। फलम्मा रजऊ इला अबीहिम, जब लौट कर पहुंचे अपने बाबा के पास, कालू बाबा से कहने लगे या अबाना मुनिया मिन्नल कैलो, अब्बा हमसे अनाज रोक दिया गया, फरसिल माना अखाना, लिहाजा अब हमारे छोटे भाई को साथ में भेजना पड़ता नकतल ताकि हम अनाज ले आए। वह इन्ना लहू लहाफिज़ून, और हम अपने भाई की जरूर हिफाजत करें। قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل, فرمایا کیا میں تم پر ویسا بھروسہ کروں جیسا اس سے پہلے اس کے بھائی یوسف کے بارے میں کر چکا ہے؟
ए नाना मैं नहीं भेजूंगा। कहने के बाबा नहीं भेजे तो अनाज नहीं मिलता ना, जब की बात अलग थी अब की बात अलग है। فالله خير حافظا وهو ارحم الراحمين। कहने लगे अच्छा ठीक है भेजूंगा, और भरोसा तुम्हारे पे नहीं करता, अल्लाह पे करो, मेरा अल्लाह मेरे बच्चे की हिफाजत करे। अल्लाह बेहतरीन हिफाजत करने वाला और वो रहम करने वालों में सबसे ज्यादा रहम करने वाला है। बात हो गई। अब अनाज के जो थैले हैं खोलना शुरू हो गए, जैसे ही खोला तैसे अरे पैसे गिर रहे हैं और विवरात गिर रहे। कितना खुश हुए, कहने के बाबा अजी क्या रहम दिल बादशाह है, हमारी गरीबी में रहम खा के हमारे पैसे को वापिस कर दिया। बाबा हमारे को कोई अब खतरा नहीं है, अब भैया को भेजना छोड़ता। وَلَمَّا فَتَحُوا مَتَاعَهُمْ جب کھولا اپنا سامان انہوں نے وَجَدُوا بِضَاعَتَهُمْ رُدَّتْ إِلَيْهِمْ تو پایا اپنی جمع پونجی لوٹا دی گئی ہے ان کی طرف۔ قَالُوا کہنے لگے يَا أَبَانَا مَا نَبْغِي ابا ہمارا اور کیا ہونا ہے، هَذِهِ بِضَاعَتُنَا رُدَّتْ إِلَيْنَا یہ ہماری جمع پونجی ہمارا کو واپس کر دی گئی، ابا اب ہم ضرور جائیں۔ وَنَمِيُّ أَهْلَنَا وَنَحْفَظُ أَخَانَا ابا اب جو ہے ہم اپنے اہل و عیال کی حفاظت کریں گے، غلہ لے کریں گے اور ہمارے بھیا کی بھی حفاظت کریں گے۔ وَنَزْدَادُ كَيْلَ بَعِير یوسف علیہ السلام نے وعدہ کیا تھا تمہارے چھوٹے بھائی کو لائے نا اس کو بھیڑیا اناج دے دوں میں، کہنے لگے بابا ایک اونٹ کا بوجھ اور زیادہ اناج ملے گا۔ ذَلِكَ كَيْلٌ يَسِير अनाज तो बहुत थोड़ा है ना, चंदी में खत्म हो जाएगा। घर में छोटे बड़े खाने वाले कितने आदमी थे, 52 आदमी थे, 52 ये 11 इनके औरतें इनके बच्चे यानी ये पूरा कुटुंब परिवार 52 आदमी। अब ये अनाज कितना क्या कहा ये बाबा, ये तो थोड़े दिन में खत्म हो जाए, जाना पड़ेगा। قال لن ارسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لتأتونني به کہا میں تمہیں بھیجوں گا ہر کی چھوٹے کو، تمہارے پہ بھروسہ نہیں رہا کیونکہ ایک مرتبہ آدمی بدنام ہو گیا کہ کتنا بھی اچھا کام کرنے کے لوگ تانا دیا رندے جی وہاں کم کتا پار رہا ہے، اس لیے کہتے ہیں بدشاہ बदनाम पूरा बदनाम एक पर्दा हुआ था कि नेक नाम ही बहुत मिली होता नहीं थी, हालांकि आप बेचारे सही पड़े थे मगर बाबा को भरोसा नहीं आ रहा है। पर मैं हरगिज नहीं भेजूंगा मैं इसको बिन्यामीन को तुम्हारे साथ जब तक कि तुम अल्लाह की कसम खाकर पुख्ता अहद ना दे दो कि इसको जरूर लेकर आओगे मेरे पास। इल्ला अन युआता मिनकुम मगर मुसीबत सब पे आ जाए और बात मजबूरी की बात और। फलम्मा आतौहु मौसिकहुम जब वो आए दे दिया قال الله على ما نقول وكيل फरमाया हम जो आयत कर रहे हैं ना अल्लाह गवाह है अल्लाह का साथ है। बहरहाल दोबारा सफर की तैयारी हो गई शुरू, तो नसीहत की وقال يا بني فرما میرے بچوں لا تدخلوا من باب واحد پورے 11 بھایا مل کے ایک گیٹ سے داخل نہیں ہونا، پھر وَدْخُلُوا مِنْ أَبْوَابٍ مُتَفَرِّقَةٍ الگ الگ گیٹوں سے داخل ہونا، اس شہر کے 4 گیٹ سے بڑے 4 वर्मा बेटो एक गेट से दाखिल नहीं होना। क्यों? इस वजह से कि ये 11 जो थे ना भाया ऊंचे पूरे लईम शहीन और बहुत खूबसूरत थे, यूसुफ अलैहिस्सलाम तो थे ही थे कि 11 भाया जो थे ना उनके वो भी बड़ा खूबसूरत थे। अब गांव वालों को अगर मालूम हो जाए एक ही बाप की औलाद है ये तो लोग नजर लगाएंगे, इसलिए वरना बच्चों एक साथ नहीं जाना अलग अलग जाना, लोग नजर लगेंगे क्योंकि नजर का लगना हक है,
हुजूर ने फरमाया नजर का लगना हक है। हाँ, नजर इंसान को खबर में उतार देती है और ऊंट को हंडिया में उतार देती है। अल्लाह ने फरमाया है नबी, ये काफिर ये चाहते हैं लयुज लिखून का भी अब स्वामी, अपनी नजर लगा के तुम्हारे नुकसान पहुंचा। मक्के में जाए वो बुरी नजर थी उसकी, ये काफिरा दुश्मना करके थक गए ना, उन्होंने प्लान बना दिए कि वो नजर लगाने वाले को हुजूर के सामने जाके खड़ा कर देंगे, और उन्हें नजर लगाया तो इन्होंने जो है इनको नुकसान पहुंचेगा। उसको पकड़ गया कितने पैसे लेता है, क्या करने का है, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नजर लगाना तो बेटा। उन्होंने बोला अच्छी बात है, तैयारी करके ला दिए उसको हुजूर के सामने नजर लगाने। बादों की नजर बहुत बुरी होती है, इसलिए अपने मासूम बच्चों को इसके भी सामने नजर न पड़ो, नजर लग जाती है। अब बच्चे रोते दवाखाने में भी इलाज नहीं हो रहा, आमेला भी इलाज नहीं कर रहा, समझ जाओ उसको नजर लगी है। बच्चे इंसानों की नजर लगती है और जिन्नातों की भी नजर लगती है। जिन्नाता खूबसूरत को देख के नजर लगाते, वो नजर जल्दी उतरती नहीं है। इमाम हसन और हुसैन को नजर लग गई थी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे अच्छे खेलते मिलते, इतनी बुखार चढ़ गई बच्चे बिस्तर में पड़े। हुजूर परेशान कि मेरे प्यारे नवासों को हुआ क्या। हजरत जिब्रील अमीन तशरीफ लाए, कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे नवासों को नजर लगी है। फिर उन्होंने कहा ये कहकर आप उनकी नजर उतारो, वईजुल हसन वल हुसैन बिकलिमातिल्लाहि तामति मिन कुल्ली शैतानि व आमति व मिन कुल्ली ऐनि लामति। मैं अल्लाह के कलमात कामिला के जरिए पनाह में देता हूं हसन और हुसैन, हर शैतान से, हर मूजी जानवर की तकलीफ से और हर लगने वाली बुरी नजर से। जैसी हुजूर ने दुआ पढ़ी वो बच्चे जो बीमार थे उठ के बैठ गए, अब भी उठ के खेलना शुरू कर दिया, हुजूर के सामने दौड़ने लगे। हुजूर ने सहाबा से फरमा दिया हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की अपने दो बच्चे इस्माइल और इसहाक को जब नजर होती थी यही दुआ पढ़ते। तो इसीलिए तकबीर के तौर पर याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरे प्यारे बच्चों जब मिस्र में दाखिल होना एक गेट से दाखिल नहीं होना, वकाल या बनी या फरमा मेरे बच्चों ला तदखुलू मिन बाबिन वाहिदिन एक दरवाजे से दाखिल न होना, वदखुलू मिन अबवाबिन मुतफर्रिका अलग अलग दरवाजे से दाखिल होना। वमा उग्नी अनकुम मिन अल्लाह मिन शय अल्लाह की तकदीर से मैं तुम्हें बचा नहीं सकता, इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह हुक्म तो अल्लाह ही के लिए। यानी इंसान का काम है तदबीर करना, लेकिन वही होता है जो मंजूर है खुदा हो। अलैही तवक्कलतु उसी पे मैंने भरोसा किया, व अलैही फलयतवक्कलिल मुतवक्किलून अल्लाह ही पे भरोसा करना चाहिए भरोसा करने वालों। फिर आगे क्या हुआ इंशाअल्लाह अगली मजलिस में उन आयतों की तफसीर बयान की जाएगी। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हम सबको कुरान समझने की अमल करने की तौफीक अता करे। दुरूद शरीफ पढ़ने दुआ करता हूं।